बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बेटा, नमाज़ की अहमियत फ़ज़ीलत और फ़राइज़ के बारे में हम अपनी पिछली वीडियो में पढ़ रहे थे, उसकी हाफ़ रीडिंग हो गई थी। अब हम आगे से इसको स्टार्ट करते हैं। बेटा, इसके फ़वाद से पढ़ना शुरू करते हैं। नमाज़ कुर्ब इलाही का ज़रिया है। कुर्ब इलाही मतलब अल्लाह के करीब करने का ज़रिया है। अरशाद नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तुम में से जब कोई शख्स नमाज़ पढ़ता है तो वह अपने रब से राजो न्याज की बातें करता है। नमाज़ वक्त की पाबंदी का सबक सिखाती है। बाजमात नमाज अदा करने से इंसान पाबंदी वक्त का आदि हो जाता है। देखिए बेटा, क्या हमारे नबी ने फरमाया कि जब कोई शख्स नमाज़ पढ़ता है तो वो अपने रब के राजो न्याज की बातें करता है, कि अपने रब की बड़ाई बयान करता है, उसके राजों के बारे में बातें करता है। नमाज़, अब देखें, हमें वक्त की पाबंदी सिखाती है। जब हमने पता होगा कि अज़ान होने वाली है, हमने वक्त पर नमाज अदा करनी है, तो हम बाकी काम भी अपने वक्त की पाबंदी के साथ करेंगे। नमाज अतात अमीर का सबक देती है। एक इमाम के हुक्म पर रकू और सजूद करने से अतात अमीर का जज्बा परवरिश पाता है। बाजमात नमाज की अदायगी और सफ़ बंदी मुस्लिम माशरे में इतहाद यगानगत पैदा करती है। ये इतहाद इस्लामी मसावात का सबसे खूबसूरत और दिल आवेज़ अमल है, जिसमें अमीरों, गरीब, छोटे बड़े सब एक ही सफ़ में खड़े होते हैं। एक दूसरे से मोहब्बत और हमदर्दी का जज्बा पैदा होता है। नमाज रंग, ज़ुबान, मुल्क, मरतबे और पेशे की वजह से फ़र्क ख़त्म करके एक मुल्क के बंदे, एक खालिक के मखलूक और एक आदम की औलाद का एहसास दिलाती है, और नस्ल इंसानी का एक ख़ानदान के अफराद की तरह आपस में जोड़ती है। सबसे बड़ी बात यह है कि नमाज़ रब के साथ इंसान का तल्लुक मजबूत करती है। देखें बेटा, कितने बेशुमार फ़ायदे हैं नमाज़ पढ़ने के। ये हमें, जब हम एक मस्जिद में जाते हैं, सफ़ में खड़े होते हैं, तो बेटा कोई भी आप मस्जिद में जाएँ, ये तो नहीं कोई कहता कि अमीर लोग आगे आ जाएँ, गोरे लोग इधर चले जाएँ, काले लोग यहाँ पे हो जाएँ, गरीब लोग ऐसे हो जाएँ। नो, इस्लाम ने इसे मना किया है, ऐसा नहीं होता बेटा। सब मुसलमान एक बराबर हैं, और वो अगर इनमें फ़र्क है तो वो सिर्फ तकवा की वजह से है। तो नमाज़ पढ़ने के लिए जब जाते हैं तो तमाम मुसलमान एक ही सफ़ में खड़े होकर नमाज अदा करते हैं। फ़राइज़ नमाज, नमाज से कुछ फ़राइज ऐसे हैं जिनके बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती। कुछ फ़राइज नमाज से कबल पूरे करने पड़ते हैं, और कुछ फ़राइज दौरान नमाज पूरे करने लाजिम हैं। बेटा, कौन कौन से फ़राइज लाजमी हैं उनको आप पढ़ते हैं, जिनके बगैर नमाज नहीं होती। जो फ़राइज नमाज से कबल पूरा करना लाजिम है, उन्हें शर्त नमाज कहते हैं, ये मंदरजा ज़ैल है। बदन का पाक होना, लिबास का पाक होना, नमाज की जगह का पाक होना, सत्तर छुपा हुआ होना, नमाज का वक्त होना, किबला रुखाना काबा की तरफ होना, नीयत करना। ठीक है बेटा, नमाज के अंदर जो लाजमी फ़राइज हैं उन्हें अरकान नमाज कहते हैं। बेटा, नमाज से पहले, नमाज की नियत करने से पहले आपने इन बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि हमने जहाँ पर नमाज़ पढ़नी है, हमारी वो जगह पाक है, हमारा लिबास पाक है, क्या नमाज हम पाक जगह पे पढ़ रहे हैं, हमारा जिस्म पास है, पाक है। सत्तर छुपा होना मतलब हमारा लिबास, हमारा जिस्म छुपा हुआ हो, लिबास से ढका हुआ हो। ये भी देखना कि क्या नमाज का वक्त हो चुका है, अब क्या हमारा मुँह क़िबला रुख की तरफ है, और सबसे बड़ी बात हमारी नियत है। ठीक है बेटा, अब जो नमाज के अंदर हमारे लिए शरायत हैं, जिनको मानना ज़रूरी है, जिनके बगैर नमाज नहीं होती, अब उनके बारे में पढ़ते हैं। उन्हें हम कहते हैं अरकान नमाज। नंबर वन है तकबीर तहरीमा। तकबीर के मानिए अल्लाह की बड़ाई बयान करना, तहरीम के मानिए हराम करार देना। तकबीर तहरीमा से मुराद है कि नमाज शुरू करते वक्त किबला रुख होकर अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कहना। ये अल्फाज अदा करने के बाद नमाज के सिवा तमाम दूसरे काम हम पर हराम हो जाते हैं, ताकि हम कोई बातचीत या कोई इशारा भी नहीं कर सकते। देखे बेटा, नियत कर ली, अल्लाह अकबर कह लिया, अब हमारा मुकम्मल तौर पर ध्यान नमाज की तरफ होना चाहिए। जब हमने अल्लाह अकबर कह दिया, नमाज शुरू कर दिया, तो ना तो हम इधर उधर देख सकते हैं और ना ही हम कोई इशारा कर सकते हैं। क़याम, क्याम अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी है सीधा खड़ा होना। ज़रूरी है कि नमाज खड़े होकर अदा की जाए, क्याम नमाज का लाजमी जुज़ है। हाँ, अगर कोई बीमार या मजदूर हो तो वह बैठ कर, लेट कर, इशारे से भी नमाज पढ़ सकता है। ठीक है बेटा, क़याम कहते हैं खड़े होने का, जिसमें जिसका मतलब हम सीधे खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं। जब हम सूरत फातिहा पढ़ते हैं, कोई सूरत पढ़ते हैं, उसको हम कहते हैं क़याम। बेटा, ये भी एक लाजमी जुज़ है, इसके बगैर नमाज नहीं होती। और उन्होंने ये भी देखे, इस्लाम कितनी आसानी करता है कि अगर कोई शख्स बीमार है, मजदूर है, तो वो बैठकर, लेटकर या इशारे से भी नमाज पढ़ सकता है, कि नमाज की माफ़ी उस इंसान को भी नहीं है। कि रात नमाज के अंदर क़याम की हालत में कुरान का कुछ हिस्सा पढ़ना कि रात कहलाता है। रुकू, रुकू के लफ्ज़ी मानिए झुकना। नमाज में क़याम के बाद नमाजी अल्लाह अकबर कहते हुए अल्लाह की बड़ाई बयान करता है, और वो अल्लाह के आगे आजी से झुक जाता है, दोनों हाथ अपने घुटनों पर जमा कर इन्हें पकड़ लेता है। सर, गर्दन और कमर एक सीध में खड़े
ایک سدھ میں زمین کے متوازی ہوتے ہیں اور زبان سے سبحان اور ربی العظیم کہہ کر اللہ کی پاکی اور عظمت کا قرار کرتا ہے. آگے ہے سجدہ. سجدے کا مطلب ہے اللہ کے آگے اپنی پیشانی، ناک، دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں زمین پر رکھنا. یہ نماز کا ایک اہم رکن ہے. سجدہ میں نمازی سبحان اور ربی العلیٰ کہہ کر اپنی عاجزی اور اپنی بڑائی کی اپنے رب کی بڑائی کا اظہار کرتا ہے. جی بیٹا، اس کے بعد ہے قدا و تشہد. نماز میں اب دوسری رکعت اور آخری رکعت میں سجدے کے بعد بیٹھنے کو قدا کہتے ہیں. تشہد کا مطلب ہے گواہی دینا. نماز میں قدا کی حالت میں بیٹھ کر اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پڑھنا تشہد کہلاتا ہے. آخری قدا میں تشہد کے بعد درود شریف پڑھا جاتا ہے. جی بیٹا، آگے دعا اسلام. درود شریف کے بعد کوئی مسنون دعا پڑھ کر اسلام پھیرا جاتا ہے. ٹھیک ہے بیٹا، یہاں تک ہماری اس کی ریڈنگ مکمل ہوئی. اب ہم آگے اس کی شروع کرتے ہیں مشق. سوال نمبر ایک، خالی جگہ پر کریں. نماز اسلام کی سب سے پہلی اور بنیادی عبادت ہے. نماز مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی ہے. صلات کے معنی دعا اور رحمت کے ہیں. نماز دین کا ستون ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. باجمع نماز کی ادائیگی مسلم معاشرے پر اتحاد و یگانگت پیدا کرتی ہے. بیٹا، آگے سوال نمبر دو، درست اور غلط کی نشاندہی کرتے ہوئے مناسب جواب پر ٹک لگائے. نماز کے ذریعے انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. بالکل درست. قیامت کے دن سب سے پہلے زکوٰۃ کے بارے میں سوال کیا جائے گا؟ نہیں بیٹا، نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا تو یہ غلط ہو گیا. نماز ہمیں دین کی باتوں پر عمل کرنے سے روکتی ہے. غلط. اسلامی مساوات کا سب سے دل آویز عمل نماز ہے. درست. تکبیر کے معنی اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کرنا. درست. سجدہ میں نمازی سبحان ربی العظیم کہہ کر اللہ کی پاکی اور عظمت کو اقرار کرتا ہے. غلط. بیٹا، آگے اس کے سوال جو آپ دیکھتے ہیں. جی بیٹا، آپ سب سے پہلا سوال ہے، اسلام میں نماز کی کیا اہمیت ہے؟ دین اسلام میں نماز کو بڑی اہمیت حاصل ہے. قیامت کے روز بندے سے جو پہلا سوال کیا جائے گا وہ نماز کے بارے میں ہوگا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بے شک نماز مومنوں پر مقررہ وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی ہے. نماز کی اہمیت کا تقاضا ہے کہ نماز کو وقت کی پابندی اور مکمل آداب کے ساتھ ادا کیا جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں فرمایا، جس نے اپنی نماز کی حفاظت کی اس کے لیے نماز قیامت کے دن روشنی اور دلیل بنے گی اور نجات کا ذریعہ بنے گی. نماز کی اہمیت کا اندازہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے لگایا جا سکتا ہے. نماز دین کا ستون ہے. جس نے اسے قائم کیا اس نے گویا پورے دین کو قائم کیا. جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے گویا پورے دین کو چھوڑ دیا. جی بیٹا، اگلا سوال ہے، نماز دین کا ستون ہے، وضاحت کیجیے. نماز دین کا ستون ہے. جس نے اسے قائم کیا اس نے گویا پورے دین کو قائم کیا. جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے گویا پورے دین کو چھوڑ دیا. نماز ہمارے دین کا وہ حصہ ہے جو ہمیں فرض قرار دیا گیا ہے. مسلمان اور کافر میں بنیادی فرق نماز ہے. نماز پڑھنے والا مسلمان ہوتا ہے اور نہ پڑھنے والا کفر کے قریب ہوتا ہے. اس طرح ارشاد خداوندی ہے کہ جب اہل جہنم سے پوچھا جائے گا کون سی بات تمہیں جہنم میں ڈالی جانے کا باعث بنی، تو وہ جواب دیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. اگلا سوال، نماز کے فوائد لکھے. نماز کے فوائد بے شمار ہے، جن میں سے چند مندرجہ ذیل ہے. نمبر ایک، نماز قرب الہی کا ذریعہ ہے. نماز رب کے ساتھ انسان کا تعلق مضبوط کرتی ہے. نمبر دو، نماز ہمیں وقت کی پابندی سکھاتی ہے. باجماعت نماز ادا کرنے سے انسان پابندی وقت کا عادی ہو جاتا ہے. نمبر تین، باجماعت نماز سے مسلم معاشرے میں مساوات اور بھائی چارے کا فضا قائم ہوتی ہے. نمبر چار، امیر غریب چھوٹے بڑے ایک ہی صف میں کھڑے ہوتے ہیں، جس سے رنگ نسل زبان کا فرق ختم ہو کر ایک مالک کے بندے، ایک خلق کے مخلوق اور ایک آدم کی اولاد کا احساس ہوتا ہے. اگلا سوال، نماز سے قبل کن شرائط کا پورا ہونا ضروری ہے؟ نماز کے قبل کچھ ایسے فرائض ہیں جن کے بغیر نماز مکمل نہیں ہو سکتی. جو فرائض نماز سے قبل پورا کرنا لازم ہے انہیں شرط نماز کہتے ہیں. یہ مندرجہ ذیل ہیں. نمبر ایک، بدن کا پاک ہونا. نمبر دو، لباس کا پاک ہونا. نمبر تین، نماز کی جگہ کا پاک ہونا. نمبر چار، ستر چھپانا. نمبر پانچ، نماز کا وقت ہونا. نمبر چھ، قبلہ روح خانہ کعبہ کی طرف ہونا. نمبر سات، نیت کرنا. اگلا سوال، نماز کے ارکان تحریر کریں. نماز کے اندر جو لازمی فرائض ہیں انہیں ارکان نماز کہتے ہیں، جو مندرجہ ذیل ہیں. تکبیر تحریمہ. تکبیر کے معنی اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا. تحریم کے معنی حرام قرار دینا. تکبیر تحریمہ سے مراد کے نماز شروع کرتے وقت قبلہ رخ کھڑے ہو کر اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر کہنا. یہ الفاظ کہنے کے بعد نماز کے سوا دوسرے تمام کام ہم پر حرام ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ کوئی بات چیت، کوئی اشارہ بھی نہیں کر سکتے. نمبر دو، قیام. قیام عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی سیدھا کھڑا ہونا ہے. ضروری ہے کہ نماز کھڑے ہو کر ادا کی جائے. قیام نماز کا لازمی جز ہے. ہاں، اگر کوئی بیمار ہو تو وہ بیٹھ کر، لیٹ کر اور اشارے سے بھی نماز پڑھ سکتا ہے. کہ رات نماز کے اندر قیام کی حالت میں نماز کا کچھ حصہ پڑھنا کہ رات کہلاتا ہے. نمبر چار، رکوع. رکوع کے لفظی معنی ہے جھکنا. دونوں نمازی دونوں ہاتھ اپنے گھٹنے پر جمع کر انہیں پکڑ لیتا ہے اور زبان سے سبحان ربی العظیم کہہ کر اللہ کی پاکی اور عظمت کا اقرار کرتا ہے. آگے سجدہ. سجدہ کا مطلب ہے اللہ کے آگے اپنی پیشانی، ناک، دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں زمین پر رکھنا اور زبان سے سبحان ربی العلیٰ کہہ کر اپنی بڑائی کا اظہار کرتا ہے.
कदा नमाज में दूसरी रकत और आखिरी रकत में सजदे में बैठने को कदा कहते हैं। तशहुद का मतलब है गवाही देना। आखिरी कदे में तशहुद के बाद दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। नंबर 7, दुआ और सलाम और दुरूद शरीफ के बगैर कोई मसनून दुआ पढ़कर सलाम फेरा जाता है। ठीक है बेटा, ये हमारी मशक भी हो गई, हमारी रीडिंग भी हो गई, आपको अच्छे तरीके से हर बात समझा दी गई है। इसके बावजूद अगर आपको कोई मसला हो, कोई बात समझ में ना आए तो कमेंट्स में पूछ लें। नमाज की पाबंदी करें, दुआओं में सबको याद रखें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।